बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। रुए ज़मीन पर हर तरफ लड़ाई झगड़ा और फसाद हर रोज़ का मामूल था। मुख्तलिफ कबाइल गरूर और तकब्बुर में डूबे हुए थे और एक दूसरे को नीचा दिखाने के लिए हर वक्त आपस में दस्तो गिरबान रहते थे। उस रोज़ की खून रेजी से ज़मीन लहू लुहान हो चुकी थी। खौफनाक आवाज़ों से पहाड़ सहरा लर्ज उठे थे। अहले आसमान भी मुस्तरिब नज़र आते थे। ऐसे में अल्लाह ताला ने हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम को हुक्म दिया कि फ़रिश्तों की एक जमात इस फसाद के किला कमा के लिए ज़मीन पर भेजी जाए। चुनांचे फ़रिश्तों की एक जमात ज़मीन पर उतरी। उसने उन तमाम शर पसंद अनासिर का खात्मा करके बाकी मखलूक को दूर दराज जजीरों की जानिब धकेल दिया। अब फ़रिश्तों का काम ख़त्म हो चुका था। उन्होंने आसमानों पर वापस जाने के लिए अभी उड़ान भरी ही थी कि उनमें से चंद की नज़र नीचे ज़मीन पर पड़ी लाशों के ढेर के दरमियान एक मासूम नौउम्र लड़के पर पड़ी जो ज़ारो की तार रो रहा था। उसके वालिदैन समेत पूरा ख़ानदान इस जंग में ज़ाया हो गया था। फरिश्तों को इस बच्चे की कम उम्री और मासूमियत पर तरस आया। उन्होंने हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम के ज़रिए अल्लाह ताला से इजाज़त ली और इस बच्चे को आसमानों पर ले आए, जहाँ ये फ़रिश्तों की ज़ेरे निगरानी तालीम और तरबियत के मराहल तय करने लगा। इस बच्चे का नाम अज़ाज़ील था। ज़मीन और आसमान के वजूद में आने के बाद अल्लाह ताला ने दो मखलूक़ात पैदा फरमाई, एक नूरी और एक नारी। दूसरी मखलूक को नूर से पैदा फरमा कर आसमानों पर तैनात फरमा दिया, जो फरिश्ते कहलाते हैं। निहायत नेक सीरत, मासूम और फरमाबरदार हैं। वो हर वक्त हर लम्हा अल्लाह ताला की इबादत में मसरूफ़ रहते हैं। खाते हैं, ना पीते हैं और ना ही सोते हैं। उनमें ना तो कोई मुज़क्कर है और ना कोई मुअन्नस, और ना ही उनकी अफ़ज़ाइश नस्ल होती है। जबकि दूसरी मखलूक जो नारी कहलाती है, उसे भड़कती हुई आग के शोलों से पैदा फरमाया। उस मखलूक को ज़मीन पर मुकर्रर किया। वो जिन्नात कहलाते हैं। उनकी अक्सरियत में शर का मादा बहुत ज़्यादा होता है। उनमें मुज़क्कर भी होते हैं और मुअन्नस भी। लड़ाई झगड़ा फसाद उनका पसंदीदा मशगला है। वो शादियाँ भी करते हैं और उनकी नस्ल भी खूब बढ़ती है। अज़ाज़ील अपना तमाम तर वक्त अल्लाह ताला की हम्द और इबादत इलाही में ही गुजारता था। उसके साथ ही उसे हर इल्म के सीखने और जानने का शौक़ भी था। चुनांचे बहुत जल्द उसने फ़रिश्तों में अपना एक मुकाम बना लिया और आसमानों पर फ़रिश्तों का सरदार मुकर्रर कर दिया गया। अहले आसमान उसे मुअल्लिमुल मलकूत के नाम से याद करने लगे। अल्लाह ताला ने उसे 4 परों से नवाजा था और गुज़रते वक्त के साथ साथ उसके दर्जात में इजाफा होता जा रहा था। फरिश्तों में ये एहसास पैदा हो चला था अल्लाह ताला उससे कोई बड़ा काम लेने वाले हैं। इस बात का कुछ अंदाज़ा अज़ाज़ील को भी हो चुका था। शायद यही वो एहसासात थे कि जब उसके दिल के किसी गोशे में एहसास बरतरी के बीच में से तकब्बुर की एक नन्ही सी कोंपल फूटी, जो वक्त के साथ साथ परवान चढ़ती रही। वो फरिश्तों और मलाइका में मगरूर मशहूर हो गया, लेकिन उसे इस बात की कतई परवाह नहीं थी कि अहले आसमान उसके बारे में क्या राय रखते हैं। वो तो अपने रब की ज़्यादा से ज़्यादा क़ुर्बत हासिल करने की जुस्तजू में मसरूफ़ रहता था। ये वो वक्त था कि जब अज़ाज़ील अल्लाह ताला के मुकर्रब फरिश्तों में अपना मुकाम बना चुका था। और फिर वो मुबारक दिन भी आ गया जब अल्लाह ताला ने फरिश्तों को मुखातिब करके फरमाया, जिसका जिक्र सूरह बकरा में है कि मैं ज़मीन में अपना नायब बनाने वाला हूँ। मलाइका ने अल्लाह ताला का ये फ़ैसला सुना तो उन्हें कुछ हैरानी हुई, इसलिए कि ज़मीन की मखलूक का दंगा फसाद उनकी आंखों के सामने था। अल्लाह ताला ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की पैदाइश से 2000 साल पहले ज़मीन पर जिन्नात को पैदा फरमाया था, जिन्होंने पहले दिन से ही ज़मीन पर कत्लो गारत गिरी मचा रखी थी। चुनांचे फ़रिश्तों ने अर्ज़ किया कि ऐ अल्लाह, ये ज़मीन पर फसाद बर्पा करेंगे, आपस में खून रेजी करेंगे, जबकि हम तो दिन रात तेरी तस्बीह और तमहीद में मसरूफ़ रहते हैं। अल्लाह ताला ने फरमाया, बेशक, लेकिन जो कुछ मैं जानता हूँ वो तुम नहीं जानते। चुनांचे फ़रिश्तों ने अल्लाह ताला के रज़ा के आगे सर तस्लीम खम कर दिया। सूरह स्वाद में इसका जिक्र है। फिर अल्लाह ताला ने फरमाया, मैं मिट्टी का एक इंसान बनाने लगा हूँ, फिर जब बना चुकूँ और उसमें अपनी रूह फूंक दूँ तो तुम उसके आगे सजदे में गिर पड़ना। इब्लीस के गुरूर ने उसे मरदूद बना दिया। सूरह बकरा में इसका जिक्र है। जब अल्लाह ताला ने फरिश्तों को सजदे का हुक्म दिया तो वो सब सजदे में गिर गए, मगर शैतान ने इनकार किया और गरूर तकब्बुर में आकर काफिर बन गया। ए इब्लीस, तुझे सजदा करने से किस चीज़ ने रोका? उसने कहा,
میں ان سب سے افضل ہوں، مجھے تو نے آگ سے پیدا کیا ہے اور آدم کو مٹی سے بنایا ہے۔ اللہ نے فرمایا تو جنت سے نکل جا، تجھے شایان نہیں کہ یہاں غرور کرے، بس نکل جا، تو مردود ہو گیا۔ اس نے کہا مجھے روز محشر تک کی مہلت دے دے۔ اللہ نے فرمایا جا، تجھے مہلت دی جاتی ہے۔ پھر شیطان نے کہا کہ مجھے تو نے ملعون کیا ہی ہے، مگر میں بھی تیرے سیدھے راستے پر چلنے والوں کو بہکاؤں گا، ان کے آگے سے اور پیچھے سے، دائیں اور بائیں سے، غرض ہر طرف سے آؤں گا، اور تو ان میں سے اکثر کو شکر گزار نہیں پائے گا۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا یہاں سے ذلیل و خوار ہو کر نکل جا، ان میں سے جو شخص تیرا کہنا مانے گا میں تجھ سمیت ان سب سے جہنم کو بھر دوں گا۔ بارگاہ خداوندی سے دھتکارے جانے کے بعد شیطان عزازیل سے ابلیس بن گیا۔ اس کے غرور اور تکبر کی بنا پر اس کی ہزاروں سالوں کی عبادت اس کے منہ پر مار کر اسے عرش سے فرش پر پٹک دیا گیا۔ حضرت کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ حضرت آدم علیہ السلام نے ملک الموت سے فرمایا کہ مجھے ابلیس کی موت کا منظر بیان کرو۔ ملک الموت علیہ السلام نے ابلیس کی موت کا حال بیان کرنا شروع کیا تو وہ اتنی دردناک موت تھی کہ حضرت آدم علیہ السلام اپنے آنسوؤں پر قابو نہ رکھ سکے۔ لوگ حضرت کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے عرض کرنے لگے ہمیں بھی ابلیس کی موت کا کچھ منظر بیان کریں۔ لوگوں کی بے جا فرمائش پر حضرت کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ابلیس کی موت کا منظر یوں بیان فرمایا کہ اللہ تعالیٰ حضرت اسرائیل علیہ السلام سے فرمائے گا کہ میرے غضب اور غصے کا لباس پہن کر جاؤ، ابلیس کی روح قبض کرو اور ابلیس سے تمام انسانوں اور جنوں سے زیادہ سختی کرنا۔ جب ملک الموت علیہ السلام غضب و غصے سے بھر کر موت کے فرشتوں کے ساتھ ابلیس کی روح کو قبض کرنے آئیں گے تو جو بھی آسمان اور زمین میں ہے ان کو دیکھ لے گا، وہ فوراً ہی مر جائے گا۔ جب ملک الموت ابلیس کے پاس پہنچیں گے تو وہ دھاڑیں مار مار کر روئے گا۔ پھر شیطان کو موت کی تکلیف دی جائے گی جو کہ ساری مخلوق کی تکلیف سے بھی زیادہ ہوگی۔ ابلیس گھبرا کر مشرق کی جانب بھاگے گا تو کبھی مغرب کی جانب بھاگے گا، لیکن ہر طرف اپنے سامنے ملک الموت علیہ السلام کو ہی پائے گا۔ سمندر میں چھپنے جائے گا تو سمندر اسے جگہ نہیں دے گا، آسمان کی طرف بھاگے گا تو وہاں فرشتے مقرر کر دیے جائیں گے جو اس کو آگ کے کوڑے ماریں گے۔ حضرت آدم علیہ السلام کی قبر کے پاس کھڑا ہو کر کہے گا اے آدم، تمہاری وجہ سے میں ملعون اور مردود بنا، کاش کہ تم پیدا ہی نہ ہوئے ہوتے۔ پھر ملک الموت سے کہے گا کتنی سختی اور تکلیف کے ساتھ میری جان نکالو گے؟ فرمائیں گے جتنے لوگ جہنم میں ہیں ان سب کی موت سے کہیں زیادہ تکلیف اور سختی کے ساتھ تمہاری جان نکلے گی۔ یہ سن کر شیطان تڑپنے لگے گا اور چیختا چلاتا ادھر ادھر بھاگنے لگے گا اور اسی جگہ پہنچ جائے گا جہاں اس نے جنت سے نکلنے کے بعد پہلا قدم رکھا تھا۔ وہ جگہ اس کے لیے آگ کے انگارے کی طرح سرخ ہوگی، زمین چنگاری کی طرح ہو جائے گی اور فرشتے اس کو گھیر لیں گے اور آروں سے اس کو چیریں گے جب تک اللہ تعالیٰ چاہیں گے۔ اس وقت تک حالت نزاع اور موت کے غصے کا شکار رہے گا اور وہاں جہنم کی سنگاسیاں لگی ہوئی ہوں گی۔ ان سنگاسیوں سے تڑپا تڑپا کر اس کی جان نکالی جائے گی۔ حضرت آدم حضرت حوا علیہ السلام سے کہا جائے گا کہ ذرا اپنے دشمن کو دیکھو کس طرح ذلت کے ساتھ مر رہا ہے۔ وہ دیکھ کر کہیں گے کہ یا اللہ، تو نے ہم پر اپنی نعمت مکمل فرما دی۔ انہی جہنم کے گھڑوں میں ابلیس 40 سال تک مردہ رہے گا اور یہی قبر ہوگی۔ پھر 40 سال بعد دوبارہ حضرت اسرافیل علیہ السلام سور پھونکیں گے تو تمام مردے زندہ ہو جائیں گے اور حساب کتاب کا عمل شروع ہو جائے گا۔ اس کائنات کی ہر چیز فنا ہونے والی ہے۔ اللہ پاک ہم سب کو اپنی فضل اور رحمت سے جنت الفردوس میں جگہ عطا فرمائے، آمین۔